اللہ ताला जब तुम्हारी नामुमकिन दुआओं पर मोजज़ों की बरसात बरसाता है तो तुम्हें कुछ खास निशानी और इशारे दिखाता है। जानते हो अल्लाह पर तवक्ल के बाद होने वाले मोजज़े यकीनी होते हैं। मोजज़े होते हैं जब तुम मुसलसल आसानी की दुआ मांगते हो। तुम्हें क्या लगता है कि अल्लाह जवाब नहीं देता? अरे जब जब तुम दुआ मांगते हो ना, अल्लाह तब तब कहीं किसी के दिल को नरम कर रहे होते हैं, कहीं किसी के जहन में कोई ना कोई ख्याल डाल रहे होते हैं, तुम्हारे लिए कुछ असबाब पैदा कर रहे होते हैं, और तुम्हें लगता है कि तुम्हारी जो दुआएं हैं वो रायगा जा रही हैं। फ़र्क बस इतना है कि अल्लाह जो तुम्हारे लिए करता है ना, वो तुम्हें नज़र नहीं आता। अगर नज़र आने लगे ना तो तुम्हें किसी तरह अल्लाह के मंसूबों का इल्म हो जाए तो ईमान कैसे तो आजमाइश कैसी। तवक्ल की राह पर चलते रहो, क्योंकि ये तो राह बहुत खूबसूरत है, क्योंकि इसमें तुम्हारे साथ तुम्हारा रब है। दुआएं इतनी शिद्दत से मांगी जाती हैं कि लगता है कि पूरी ना हो तो सांस उखड़ जाएगी, क्योंकि कुछ दुआएं हमारी ज़िंदगी से जुड़ी होती हैं। शिद्दत पकड़ जाए तो आंखें खुद ब खुद आसमान की जानब उठने लगती हैं। तुम यहाँ हो क्योंकि अल्लाह तुम्हें यहाँ लाना चाहता था। जो खोया है तुमने वो अल्लाह की मसलिहत का हिस्सा था। अल्लाह से दोबारा मांग रहे हो कि अल्लाह ने तुम्हें दुआ का रास्ता दिखाया है और तुम्हारे दिल में दुआ की जानब मोड़ दिया है। ये सब अल्लाह की मर्ज़ी से हुआ है, तो परेशान क्यों हो रहे हो? इन दुआओं को मोजज़ों में बदलना अल्लाह का काम है, तो तुम सिर्फ दुआ करो जो तुम्हारा काम है। अल्लाह की काम की फ़िक्र छोड़ दो, क्योंकि वह अपने काम करना बखूबी जानता है। कुरान करीम में अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, और अपने रब पर तवक्ल रखो और तुम्हारा रब ही कारसाज काफ़ी है। अल्लाह पर तवक्ल करे, और इस हद तक कि अगर कुछ नामुमकिन लग रहा हो और हर चीज़ इस काम के खिलाफ हो जाए, लेकिन अल्लाह इसके करने का इरादा कर ले तो इसको कोई नहीं रोक सकता। बेशक अल्लाह वाहद ला शरीक है, वो हर चीज़ पर कादर है, इसकी शान बहुत बुलंद है। और आगे वो कुरान से ये निशानी दे रहा है, यकीनन आगे आने वाले हालात तुम्हारे लिए पहले हालात से बेहतर होंगे। तो सुनो, अल्लाह से मांगते रहो जो तुम चाहते हो, यहाँ तक कि वो तुम्हारी दुआ का जवाब दे और इसे तुम्हारे लिए खूबसूरत दरवाज़े खोल दे। वो एक दिन कौन कहेगा, आप जल्दी ना करें और ये ना सोचें कि ये कैसे होगा। फ़िक्र करने में अपनी तवानाई ज़ाया ना करें, अपने तकवे और तवक्ल को मज़बूत रखें। अल्लाह ताला पर तवक्ल मज़बूत हो तो कोई काम नामुमकिन नहीं है, और जब अल्लाह पाक कुन कह देते हैं तो कायनात का हर ज़रा आपके लिए वसीला बन जाता है। सुनो, बहुत कम वक्त रहता है, तुम्हारी दुआएं अब कबूल होने की घड़ी पर हो गई। ये मायूसी कैसी कब तक, ये परेशानी कब तक? खुद को इतना बेमोल भी ना करो कि लोग ही तुम पर मजाक बनाना शुरू कर दे। सुनो, क्या पता मुझसे अब चंद वक्त की दूरी पर हों। तुमने बस दुआ का दामन नहीं छोड़ना। जानते हो वो कौन सी खास निशानी है जो तुम्हारी नामुमकिन दुआओं से अल्लाह से मोजज़े करवा ही लेती हैं? याद रखो, जब तुम गम से परेशान होते हो, जब तुम अल्लाह से दुआएं करके आंसू बहाते हो, जब तुम्हें लग रहा होता है कि सब ख़त्म हो गया, जब तुम्हें लग रहा होता है कि तुम्हारी दुआओं को सुना नहीं गया, जब तुम्हें लग रहा होता है कि जवाब नहीं आएगा, तब अल्लाह ताला तुम्हें देख रहे होते हैं, तुम्हारी दुआओं को सुन रहे होते हैं। वो मुस्कराते होंगे कि तुम्हें दुआ मांगते देखेंगे कि मेरा बंदा मुझे कितने प्यार से बुला रहा है, कितनी मोहब्बत से दुआएं मांग रहा है। और अगर तुम्हें पता लग जाए कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए क्या अजर रखा है, तो तुम्हें किसी चीज़ का गम नहीं होगा। तुम्हें आजमाइश छोटी लगने लगेगी और अल्लाह की मोहब्बत गालिब आ जाएगी। मगर हर चीज़ का एक वक्त अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दिया होता है, और तुम दुआ करो और बेहतरीन वक्त का इंतज़ार करो, और नसीब से नहीं घबराओ। वो तो अल्लाह के हाथ में है जो तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करता है। सुनो, तुम इसलिए उदास हो कि दुआ कबूल नहीं हो रही। हाँ, कभी कभी कबूलियत का लम्हा होता है,
تو منہ سے نکلتے ساتھ ہی دعا قبول ہو جاتی ہے۔ لیکن پتہ ہے کیا، جس چیز کے لیے تم سجدوں میں تڑپ کر روتے ہو، جس کے لیے تم خود کو بدل دیتے ہو، اللہ پھر اس پر تھوڑا امتحان ضرور لیتا ہے تاکہ وہ تمہاری اس پکار، اس تڑپ کو دیکھ سکے۔ وہ دیکھ سکے کہ تمہارے میں کتنا صبر ہے، اور اگر تم صبر کرنا سیکھ جاؤ گے نا، اس بات پر یقین رکھو وہ تمہیں ہر لمحے دیکھ بھی رہا ہے اور سن بھی رہا ہے۔ وہ تم سے غافل نہیں ہے، بس دعا بھی قبول نہ کر کے تمہیں آزما رہا ہے، اور آزمائش کبھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی۔ اور جب کوئی امید نہ نظر آئے پھر بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے رکھا کرو، بس وہی ہے جو دے سکتا ہے، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے۔ تمہاری دعائیں سننے والا، تمہارا مددگار، تمہاری تکلیف کو سمجھ سکے، تمہارے انتظار کی اذیت کو دیکھ سکے، تمہاری خاموش آنکھوں کو پڑھ سکے، تمہارے حلق میں پھنسے آنسوؤں کو بھی بھانپ سکے، تو پھر عرش سے آواز صرف کن کی آئے گی۔ اور یاد رکھو، معجزوں کا ہونا تمہارا صبر اور یقین کی دلیل ہے۔ تمہارا صبر ہی تمہیں تمہاری من پسند چیز تک لے کر جائے گا۔ اور اگر بہت مانگنے پر بھی نہ ملے تو اللہ پاک سے شکوہ نہ کرنا، کیونکہ وہ تمہیں اس سے بہترین نوازے گا۔ وہ تمہارے اچھے اور برے سے واقف ہو۔ وہ تمہارا صبر آزماتا ہے، دیکھتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے کتنی محبت کرتا ہے، جو میرے لیے اپنی من پسند شے بھی قربان کر دے، اور وہ کسی جولی حالی نہیں جانے دیتا۔ وہ تو ان کو بھی دیتا ہے جو بے زبان ہوتے ہیں، پھر تمہیں کیسے نہیں دے گا جو دل کی زبانوں سے اس سے مانگتے ہو۔ وہ تمہیں وہاں سے دے گا جہاں سے تم نے کبھی گمان بھی نہیں کیا ہوگا، اور وہ کسی کی دعا کو رد نہیں کرتا جب وہ خود دعا کی توفیق دیتا ہے، اور اللہ تو تمہیں تم سے بہتر طریقے سے جانتا ہے۔ اسے معلوم ہے کہ تمہاری خواہشیں جو ہیں اس میں کیا دینا ہے اور کون سی چیز تمہیں دکھ دے رہی ہے، وہی تمہارے حق میں بہترین فیصلے کرنے پر قادر ہے۔ بس تم اپنے معاملات اس رب کے حوالے کر دو اور اپنی طرف سے پوری محنت کرو، وہ تمہارے لیے وہ فیصلہ لائے گا جو تم خود بھی اپنے لیے نہیں کر پاؤ گے۔ اور اس سے بہتر کیا ہو سکتا ہے کہ تقدیر خود تمہارے واسطے فیصلہ کرے، اور بے شک اس کے فیصلے تو ہر چیز سے بڑھ کر اور حکمت سے بھرپور ہیں۔ وہ نوازے گا تمہیں تمہاری سوچ سے زیادہ، مگر تمہیں نہیں لگتا کہ وہ دنیا کی ہر حقیقت کو ظاہر کر رہا ہے۔ تمہیں دکھ تو ہو رہا ہے، مگر وہ تمہیں اس دکھ سے اپنے قریب کر رہا ہے، بہت سے دکھوں سے بہت دور کر رہا ہے۔ تم لوگوں کا غم نہ کرو۔ تم نے قصہ یوسف تو سنا ہوگا۔ اپنے دل کو رب سے جوڑو، بے شک وہ تمہاری ہر منزل حسین بنائے گا۔ اللہ سے بار بار مانگو، صبر سے مت اکتاؤ۔ اگر اللہ چاہتا تو پلک جھپکتے سے پہلے تمہاری خواہش پوری کر دیتا۔ اس سے آپ کی امید اور فکر کے آنسو پوشیدہ نہیں ہیں۔ وہ آپ کی حالت کو ٹھیک کرنے سے عاجز نہیں ہے، لیکن وہ ان لوگوں سے محبت کرتا ہے جو بار بار دعا مانگتے رہتے ہیں، جو اپنے رب کے ہر فیصلے پر خوش رہتے ہیں۔ اپنے معاملات اللہ پر چھوڑ دو۔ جن لوگوں نے آپ کو تکلیف دی ہے انہیں معاف نہ کر سکے تو بھول جاؤ، اپنے معاملات اللہ پر چھوڑ دو۔ مسکرانا اور خوش رہنے کی کوشش کرو، اور یہ یقین رکھا کرو کہ جو زمین سے نہیں ہوتا وہ آسمان سے ہوتا ہے، ضرور ہوتا ہے۔ کام، کوئی مصیبت، کوئی خوف تمہارے پیچھے پیچھے آئے، تمہیں ٹوٹ کر چاہتا ہے، لیکن یاد رکھو جسے ہر بار تمہیں اس کے لیے آزمایا جاتا ہے، تمہیں اس بار بھی اسے ڈٹ جانا ہے۔ جیسے ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہوتی ہے، اسی طرح یہ مشکل بھی گزر جائے گی۔ اچھے دن ضرور آئیں گے، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ اگر آپ اللہ پہ بھروسہ کریں گے تو وہ کسی کو آپ کو نقصان نہیں پہنچانے دے گا، اور اب تک جو نقصان ہوا ہے وہ اس کی اجازت سے پہنچا ہے، کیونکہ آپ کی زندگی اس کی ملکیت ہے۔ اس نے آپ کی زندگی کے لیے ایک فیصلہ لیا ہے جو شاید آپ کو ناپسند ہو، لیکن وہ درست ہوگا۔
اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے۔ وہ امتحان کے لیے تم سے دور تو جا سکتا ہے لیکن کسی اور کو کبھی نہیں مل سکتا۔ اسے دعا میں مانگا جائے، اسے تمہارے نصیب بھی تم سے نہیں چھین سکتا۔ وہ ہر حال میں تم تک پہنچ کر رہے گا۔